अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहबाब, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आपके सामने अपने नए सबक के साथ आपकी खिदमत में अपने चैनल जर्नी ऑफ कुरान विद हाफिज उस्मान से एक मरतबा फिर हाजिर हैं। आज हमने अपनी एक ही आयत को देखना है कि इसमें हमारे पास कौन से रूल्स और कवायद हैं और किस तरह हमने उनको अदा करना है। तो अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं, हमारी वीडियो पहली मरतबा देख रहे हैं, तो काइंडली हमारे चैनल जर्नी ऑफ कुरान विद हाफिज उस्मान को लाजमी सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुँच जाए। तो चलिए अपना आज का सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कानन नासु उम्मतन वाहिदा। सबसे पहले हमारे पास यहाँ पे है अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा है, 2 सेकंड तक खींचना होगा, यानी लंबा करके पढ़ेंगे। नून मुशद्दद गुन्ना करके पढ़ेंगे। गुन्ना से मुराद क्या है कि आपने अपनी आवाज़ को नाक में ले जाकर पढ़ना होगा। और गुन्ना की मिकदार भी आप समझने के लिए कह सकते हैं कि 2 सेकंड तक लंबा किया जाता है। उसके बाद अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा है, 2 सेकंड तक लंबा करना है। नेक्स्ट फिर मीम मुशद्दद गुन्ना करके पढ़ेंगे, यानी नाक में ले जाकर पढ़ना है। ता पर 2 ज़बर और 2 ज़बर की तनवीन के बाद वाव हरूफ यरमलून में से है। यहाँ पर हमारे पास इदगाम का कायदा है और यहाँ पर हमने गुन्ना करके पढ़ना है उम्मतन। उसके बाद अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा है, 2 सेकंड तक खींचा जाएगा। और अगर आप वक्फ करते हैं तो यहाँ पे आपने इसको गोल हाथ से बदल कर पढ़ना होगा। फबअसल्लाहु नबिय्यीन मुबश्शिरीन व मुंज़िरीन। यहाँ पर हमारे पास लाम ऑफ अल्लाह है और लाम ऑफ अल्लाह से पहले हर्फ पर ज़बर है, तो इस लाम ऑफ अल्लाह को पुर यानी मोटा पढ़ेंगे, मुंह और आवाज को खोलकर। नेक्स्ट हमारे पास नून मुशद्दद गुन्ना करके पढ़ेंगे, यानी नाक में ले जाकर पढ़ना है। उसके बाद या साकिन से पहले जेर या मद्दा है, 2 सेकंड तक लंबा करेंगे मुबश्शिरीन। नेक्स्ट हमारे पास नून साकिन के बाद बाल हरूफ इख्फा में से है और इख्फा के कायदे में होता है गुन्ना, तो यहाँ पर हमने गुन्ना करके पढ़ना है। या साकिन से पहले जेर या मद्दा है। मगर अगर आप यहाँ पे वक्फ करते हैं, जो कि आपके अपने ऊपर है कि आप यहाँ पे मिलाकर पढ़ते हैं या वक्फ करते हैं, यहाँ पर दोनों तरीके दुरुस्त हैं, मिलाकर पढ़ना भी और वक्फ करना भी। तो अगर आप यहाँ पे वक्फ करते हैं तो नून हो जाएगी साकिन और इस या मद्दा को मद्दे आरिज के साथ बदल देंगे और यहाँ पर हमने 3, 4 या 5 सेकंड तक खींचकर पढ़ना होगा। वअंज़ल मअहुमुल किताब बिलहक़्क़ लियहकुम बैनन नासि फ़ीमा इख्तलफ़ू फ़ीह। नून साकिन के बाद ज़ा हरूफ इख्फा में से है, गुन्ना करके पढ़ेंगे वअंज़ल। नेक्स्ट हमारे पास ता पर खड़ा ज़बर 2 सेकंड तक खींच कर पढ़ना है। कौफ हमारे पास कलकला मुशद्दद है, एक तो खूब जमाव के साथ अदा करेंगे और दूसरा हमारे पास मुस्तालिया में से है, तो मोटा भी पढ़ा जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास हा है, तो हा को अपने मखरज से अदा करना है। ख्याल रहे कि हा और हा इन दोनों को मिलती जुलती आवाज वाले हरूफ कहा जाता है, तो इनकी अदायगी का खास ख्याल रखा जाए। उसके बाद या साकिन से पहले ज़बर या लीन है, बगैर खींचे बगैर झटका दिया पढ़ेंगे, यानी जल्दी से। नेक्स्ट हमारे पास नून मुशद्दद गुन्ना करके पढ़ेंगे। उसके बाद अलिफ से पहले ज़बर अलिफ मद्दा है, 2 सेकंड तक लंबा करना है बैनन नासी। नेक्स्ट हमारे पास या साकिन से पहले जेर या मद्दा, 2 सेकंड तक खींचकर पढ़ना होगा। खौ मुस्तालिया में से है, मोटा पढ़ा जाएगा, मुंह और आवाज को खोलकर। वाव साकिन से पहले पेश वाव मद्दा है, 2 सेकंड तक लंबा करेंगे। या साकिन से पहले जेर या मद्दा, मगर उसके बाद हमारे पास यहाँ पे है तो, जो कि वक्फी मुतले की अलामत है, तो यहाँ पर हम वक्फ करेंगे। तो वक्फ की सूरत में आपने इसको गोल हाथ से बदल कर पढ़ना है और इसको या साकिन के बजाय मद्दे आरिज के साथ तब्दील करके 3, 4 या 5 सेकंड तक खींचकर पढ़ना होगा। फ़ीमा इख्तलफ़ू फ़ीह वमा इख्तलफ़ फ़ीहि इल्ला अल्लज़ीना ऊतूहु मिन बअदि मा जाअतहुमुल बय्यिनात बग़यन बैनहुम।
یہاں پہ ہمارے پاس سب سے پہلے خا مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھنا ہے منہ اور آواز کو کھول کر. نیکسٹ ہمارے پاس یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ ہے، 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھا جائے گا. نیکسٹ پھر یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ ہے، اس کو بھی 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. واؤ ساکن سے پہلے پیش واؤ مدہ ہے. نیکسٹ پھر واؤ ساکن سے پہلے پیش واؤ مدہ، دونوں واؤ مداؤں کو 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس نون ساکن کے بعد با اور اس کے اوپر چھوٹا سا میم ہے، تو یہاں پر ہمارے پاس اقلاب کا قاعدہ ہے اور اقلاب کے قاعدے میں بھی ہم غنہ کرتے ہیں. یہاں پر ہم نے غنہ کر کے پڑھنا ہوگا. نیکسٹ ہمارے پاس الف سے پہلے زبر الف مدہ ہے، 2 سیکنڈ تک لمبا کریں گے. اس کے بعد الف سے پہلے زبر الف مدہ، مگر الف کے اوپر ہے مد، تو ہم نے اس کو 2 نہیں بلکہ اس مد کی وجہ سے ہم نے اس کو 3 4 یا 5 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہوگا. غین مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھا جائے گا منہ اور آواز کو کھول کر. یا کے اوپر 2 زبر اور 2 زبر کی تنوین کے بعد با اور اس کے اوپر ہے چھوٹا سا میم. یہاں پر بھی ہمارے پاس اقلاب کا قاعدہ ہے، غنہ کر کے پڑھیں گے. یا ساکن سے پہلے زبر یا لین، بغیر کھینچے بغیر جھٹکا دیا پڑھیں گے. میم ساکن ہے اور اس کے بعد ہمارے پاس وقف کی علامت ہے، تو اگر آپ یہاں پہ وقف کرتے ہیں تو آپ نے میم ساکن کے ساتھ ہی پڑھنا ہے، کیونکہ ساکن حروف وقف میں تبدیل نہیں ہوتے. تو آپ یہاں پہ پڑھیں گے بغیا بینہم فہدى اللہ الذین آمنوا لما اختلفوا فیہ من الحق بإذنہ. لام اف اللہ ہے، لام اف اللہ سے پہلے حرف پر زبر، تو اس لام اف اللہ کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر اور 2 سیکنڈ تک اس کو کھینچنا بھی ہوگا. فہد اللہ. نیکسٹ ہمارے پاس یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ ہے، 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھنا ہے، لمبا کریں گے. واؤ ساکن سے پہلے پیش واؤ مدہ، اس کو بھی 2 سیکنڈ تک کھینچنا ہوگا. خا مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھنا ہے منہ اور آواز کو کھول کر. واؤ ساکن سے پہلے پیش واؤ مدہ، 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے. یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، اس کو بھی 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. قاف ہمارے پاس ایک تو مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھیں گے، دوسرا قلقلہ مشدد ہے تو خوب جماؤں کے ساتھ ادا کیا جائے گا. اور یہاں پر آپ کے پاس ہے وقف مطلق کی علامت، تو وقف میں آپ نے اس ہا کو گول ہا سے بدل کر پڑھنا ہوگا. من الحق بإذنہ واللہ یہدی من یشاء الى صراط مستقیم. لام اف اللہ سے پہلے حرف پر زبر ہے، تو اس لام اف اللہ کو بھی پر یعنی موٹا پڑھیں گے منہ اور آواز کو کھول کر. واللہ. یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ ہے، 2 سیکنڈ تک لمبا کرنا ہے. نون ساکن کے بعد یا حروف یرملون میں سے ہے، ادغام کا قاعدہ ہے، غنہ کر کے پڑھا جائے گا. الف سے پہلے زبر الف مدہ ہے، مگر الف کے اوپر ہے مد، تو اس مد کی وجہ سے ہم نے اس کو 3 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچنا ہوگا. لام پر کھڑا زبر 2 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھیں گے. اور یاد رہے کہ یہ لام اف اللہ نہیں ہے، تو لام اف اللہ کے علاوہ باقی جتنے بھی لام ہوتے ہیں ان کو ہم باریک پڑھتے ہیں. صاد مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھنا ہے منہ اور آواز کو کھول کر. را پر زبر، را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے. دوسرا الف سے پہلے زبر الف مدہ ہے، 2 سیکنڈ تک کھینچنا ہوگا. تو پہلے تو مستعلیہ میں سے ہے، موٹا پڑھنا ہوگا. دوسرا اس کے نیچے 2 زیر کی تنوین ہے، اور 2 زیر کی تنوین کے بعد میم حروف یرملون میں سے ہے، ادغام کا قاعدہ ہے، یہاں پر ہم نے غنہ کرنا ہے. نیکسٹ ہمارے پاس قاف مستعلیہ میں سے ہے اور یا ساکن سے پہلے زیر یا مدہ، مگر وقف میں میم کو کر دیں گے ساکن اور اس یا مدہ کو مد عارض کے ساتھ بدل کر 3 4 یا 5 سیکنڈ تک کھینچ کر پڑھا جائے گا. اب ایک مرتبہ اس سبق کو رواں پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء
إلى صراط مستقيم. صدق الله العظيم.